अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक दफ़ा फिर राना उस्मान मुज़फ़्फ़र और मोहम्मद ज़रीफ़ आपकी खिदमत में कैपिटल इनसाइट के एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। आज जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो है फ़ायरवॉल, सोशल मीडिया। और सोशल मीडिया में जो मुश्किलात पेश आ रही हैं, पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन जो हैं वो परेशान हैं। कभी ट्विटर बंद हो जाता है, कभी टिकटॉक बंद हो जाता है, कभी फेसबुक और कभी इंस्टाग्राम और व्हाट्सअप जो है वो बंद कर दिया जाता है। अब होने क्या जा रहा है, हो क्या रहा है, इस हवाले से ज़रीफ़ से भी बात करेंगे। कुछ इन्वेस्टिगेशन मैंने भी की है, कुछ चीज़ें मेरे पास भी हैं, मैं भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का जो बटन है वो भी ज़रूर दबाइएगा, ताकि नए आने वाली जो अपडेट्स हैं वो आपके साथ शेयर करते जाएँ। ज़रीफ़ ये बताइएगा, जैसे कि रोज़ाना की बुनियाद में एक नई ख़बर मिलती है, कभी सोशल मीडिया बंद हो जाता है, कभी इंस्टाग्राम, कभी ट्विटर तो बड़े माह से बंद है। वीपीएन का इस्तेमाल, पूरे मुल्क को वीपीएन पे लगा दिया। आप क्या कहेंगे इस पे? राना उस्मान, बहुत शुक्रिया। और मैं कहता हूँ कि जिस तरह आजकल के दौर में खाना पीना, आपका लिबास ज़रूरी है, इसी तरह मौजूदा तरक्की के दौर में आपके लिए 3G 4G 5G ये जो इंटरनेट है इंतहाई ज़रूरी है। क्योंकि आजकल हर शख्स का जो कारोबार है वो इससे मुंसलिक है। हर शख्स के जो रवाबित हैं, राब्ते हैं, डॉक्यूमेंटेशन है, यानी जितना भी जो काम है, क्योंकि पहले आपने अपने मुल्क को डिजिटलाइजेशन की तरफ आप लेकर गए। जब आपने अपने मुल्क को डिजिटलाइजेशन की तरफ लेकर जा रहे थे, दुनिया 4G 5G 6 और 7G की तरफ जा रही है। आप ऐसे में आपने एक अजीब इकदाम किए कि आप अपने नेट को ही बिल्कुल स्लो कर रहे हैं, बजाय इसके कि आप अपनी कुछ चीज़ों को ठीक करें। आपने जो है वो सोशल मीडिया बंद कर दिया। पाकिस्तान को बताया जा रहा है कि अरबों रुपए का नुकसान हुआ है पाकिस्तान को। वो मुल्क जिसकी मईशत पहले ही तबाह है, वो मुल्क के जो पहले ही भीख मांगने पे आया हुआ है, जिसके पास रुपए रुपए के जो मोहताज हैं, जिसके ऊपर कर्जा इतना बढ़ गया है, तो उस मुल्क के हवाले से एक तरक्की, यानी पूरी दुनिया तरक्की की जा रही है। कल ही आपने खबर मुझे बताई थी कि वो लोग जो इंटरनेट के थ्रू काम कर रहे हैं, फ्रीलांसर जो हैं, उनकी नौकरियों के हवाले से खदशात बढ़ गए हैं। बल्कि कई कंपनियों ने उनको ईमेल आ गई है, उनको बता दिया है कि भाईजान हम आपके साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है वो मुअत्तल कर रहे हैं। आपकी जिस नेट स्पीड है वो स्लो होने के बायस, क्योंकि देखें पूरी दुनिया में बड़ा स्पीडी काम होता है। आप कल बताएंगे, कल आप एक तस्वीर भेजने के लिए ज़रीफ़ साहब आपको कितनी मुश्किलात पेश आई? राना साहब को कल मैं एक तस्वीर भिजवा रहा था तो वो नहीं गई, तो आखिर मुझे फिर जो है वो जो आपका वी ट्रांसफ़र है उसके थ्रू मैंने राना साहब को भिजवाई, तो वो भी शुक्र है कि किसी तरीके से मिल गई। व्हाट्सएप बिल्कुल ही काम करना छोड़ गया था, वीपीएन के साथ भी जो है उसकी कारकर्दगी कुछ नहीं थी। तो ये अच्छा राना साहब, अब खबर ये आ रही है कि जो फायरवॉल था उसकी तनसीब कर दी गई है, क्योंकि आज जो आईटी की मिनिस्टर है उन्होंने भी बताया था। और आपको ये क्रेडिट जाता है कि फायरवॉल की खबर पाकिस्तान में सबसे पहले राना उस्मान ने ब्रेक की थी। जब राना उस्मान ने बताया था तकरीबन 15-20 दिन पहले कि फायरवॉल का जो तजुर्बा है वो कामयाबी से मुकम्मल किया गया। पहले तजुर्बा किया गया और अब फायरवॉल मुकम्मल तौर पर तनसीब कर दी गई है। आप किसी किस्म का भी मवाद आप अपलोड करेंगे तो वो उसकी तमाम तर इंफॉर्मेशन जो है आपके सर्वर पे जो है वो जाएगी और आपका डेटा जाएगा और हर किस्म का। देखिए, फायरवॉल जो है वो एक सॉफ्टवेयर है, वो आपके इंटरनेट सर्वर पर लगा दी जाती है। जो सर्वर प्रोवाइडर होते हैं उन पर उनके जो ट्रांसमिशन होती है उन पर वो जो सॉफ्टवेयर है वो अपडेट कर दिया जाता है। उसके बाद आप जो व्हाट्सएप पे आपकी प्राइवेसी जो है मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो। जैसे कि आप देखिए, वीपीएन जो है, आप वीपीएन लगाते हैं तो आपकी प्राइवेसी, तमाम तर रिकॉर्ड जो है वो वीपीएन जो प्रोवाइडर होते हैं वो उनके पास चले जाता है। इसीलिए कहते हैं कि जब वीपीएन लगाया हो तो आप अपने बैंक ऑनलाइन बैंकिंग जो है वो ना करें। उसकी वजह से सर, जहाँ तक कि कई लोगों की शिकायत सामने आई कि ईजी पैसा से उनके मुख्तलिफ बैंकों से जो लोग ई बैंकिंग यूज़ करते हैं, उन लोगों की, कई लोगों की शिकायत हम रिपोर्टर ने हमें तक आई है कि उनके पैसे वगैरह जो है वो निकल जाते हैं। देखिए, आपने पूरा मुल्क जो है वो दाव पे लगा दिया। आपने पूरे मुल्क, सिर्फ एक इमरान खान ना चले, तहरीक इंसाफ ना चले, आपने पूरा मुल्क जो है ना उसको वीपीएन पे लगा दिया है। लोग परेशान हैं, लोग टिकटॉक बना के, यूट्यूब बना के, कंटेंट बना के अपने पैसे कमा रहे थे। लेकिन उनको भी आप सूरत हाल देखें। आप कल एक पंजाब के एक शहर में थे, आपने देखा कि उधर क्या सूरत हाल है कि एक तस्वीर, एक वॉइस नोट भी नहीं जाता, एक कॉल, आप व्हाट्सएप की कॉल जो है वो नहीं कर सकते। मुश्किल हालात कर दे, जितना मुश्किल लोग, मतलब आप समझ ले, पहले बेरोज़गार है, नौजवान पहले ही नाउमीद है। फ़ॉरेन ऑफिस के
باہر گیٹوں پہ ڈگریاں لے کے کھڑے ہوئے ہیں ٹیسٹ کروا کے کہ بیرون ملک بھاگ جائیں. آپ کرنے کیا جا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ کا کسی سے اختلاف ہے, ذاتی اناد ہے, کچھ بھی معاملہ ہے, لیکن یار آپ نوجوانوں کے ساتھ تو جتنا آپ نوجوانوں کو دبائیں گے کہ ایک دفعہ آپ کسی بھی چیز کو پریس کرتے ہیں تو اس نے یکدم اوپر آنا ہے. تو ظریف صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ دیکھیے بالکل بڑا افسوسناک ہے. اور آئی ٹی کی منسٹر نے بھی آج یہ کہا ہے کہ جی ان کو کیا پتہ جی, انہوں نے کہا ان کہ کو کیا پتہ, مطلب یہ کہ اس ملک کے ان کو کیا پتہ. وہ پی ٹی اے نے کہا, پی ٹی اے نے کہا ہمیں شکایات ہی نہیں ملی بھائی, ہمیں تو شکایات ہی نہیں ملی. جی ان کو ملنی بھی نہیں ہے نا جی, وہ کیونکہ یہ ٹیلی فون سنتے ہی ان کی ہے جو سارے کام جنہوں نے یہ نیٹ رکوایا ہے, تو ان کو کیا شکایات ملنی. پھر بھی جو ہے وہ منسٹر تو ہیں جو بھی ہیں جیسی بھی ہیں, تو جو بھی ہے وہ ظاہر ہے وہ منسٹر تو آئی ٹی کی ہیں. تمام طرح صحافیوں سے بھی ان کی بات ہوئی, انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی ہم کوشش کریں گے کہ انٹرنیٹ نہ ہو. لیکن فائر وال کی اب تنصیب کر دی ہے. اب سوشل میڈیا پر کوئی بھی پوسٹ لگانے والے احتیاط کریں, آپ کی پوسٹ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو جیل تک پہنچا سکتی ہے. رانا عثمان صاحب کا تو یہ موقف کہ کس کس کو جیل میں ڈالیں گے, لیکن بھائی جس کا بچہ جیل میں چلا جائے گا, آپ تو پورے ملک کو جیل میں, آپ کتاب میں یہ بتائیں کہ آپ اس طرح جیل میں ڈال دیں گے, یہ ہو جائے گا. اب اگر آپ چائنا ماڈل لا رہے ہیں, آپ رشیا ماڈل لا رہے ہیں, تو دیکھیں نا یار, ادھر انہوں نے لوگوں کو پہلے روزگار پرووائڈ کیا ہے, ادھر صنعتیں ہیں, ادھر انڈسٹری ہر گھر, آپ کسی گاؤں میں بھی چلے جائیں وہاں پہ بھی انڈسٹری ہے. لوگ اتنے مصروف ہیں کہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کرے جو پاکستان میں کی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کو پہلے روزگار دیں, آپ ان کو جو سرکاری وسائل ہیں اپنے نوجوانوں پہ لگائیں, آپ ان کو کنسٹرکٹ کریں, ان کو آپ تعلیم دیں, شعور دیں. جب آپ شعور تعلیم دیں گے لوگوں کو تو لوگ پھر نہیں کچھ بھی کریں گے. بہرحال جی آج کے پروگرام کے ساتھ آپ کو جاتے جاتے یہ بتا جاؤں کہ اب جو ہے وہ فائر وال کی تنصیب مکمل کر دی ہے. اور فائر وال کی پیسے بھی بتائیں نا جی, کتنے پیسوں میں لگائی ہے فائر, وہی پیسے اگر آپ اربوں روپے میں فائر وال جو ہے وہ حکومت نے, ہماری منسٹری نے خرید کر جو ہے وہ آئی ٹی والوں نے خرید کر لگایا ہے, نجی کمپنیوں کو دیا گیا ہے. اور یار ہمارا ملک تو امیر, ہم تو امیر لوگ ہیں, ہمیں اربوں روپے سے کیا فرق پڑتا ہے یار. سکول, ہاسپٹل, تعلیم, یار صحت, ٹھیک ہے ہر چیز ہمیں ملی ہوئی ہے. سر ہمارے ماشاءاللہ وہ کہتے ہیں پتہ کہ یار سر آپ بیمار ہوتے ہیں, جب انسان نے مرنا تو ہے ایک دن, تو بھائی جان مر رہا ہے تو دوائی کھا کے بھی لوگ کیا, آپ کیا سمجھتے ہو جو دوائی کھاتے ہیں ادرک کا کہوا پیئیں, ادرک کا کہوا پیئیں جی آپ پیس کے پیئیں جی, اور دھوپ میں کھڑے ہوں, وٹامن ڈی ملے گی آپ کو. تو بھائی جان یہ ہمارے بالکل جو ہے اسی طرح یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ ہمارے بس قسمت یہ ہے جی کہ آپ دیکھیں اربوں روپیہ جو ہے فائر وال پہ لگا رہے ہیں کہ لوگوں کی آزادی رائے جو ہے ان سے چھین لی جائے. کیا مطلب آپ کیسے کسی کو, مطلب آپ چاہتے ہیں کہ اگر ہاسپٹل میں دیکھیں اس میں آزادی رائے صرف تحریک انصاف یا پی ٹی آئی یا عمران خان تو نہیں آتے, کہ لوگ پتہ ہے ہاسپٹل میں اگر ان کو علاج نہیں ملتا تھا ویڈیو بنا کے لگا دیتے تھے, اپنی آواز اٹھاتے تھے. اگر ان کو سڑک ٹوٹی ملتی تھی اس کی ویڈیو بنا کے لگا دیں. اب یہ آپ ثابت لگا لیں کہ ان سب پر آپ نے وہ جو ہے نا اپنے ان کی آواز روکنے کے لیے, بند کرنے کے لیے. بہت شکریہ جی. آج کے پروگرام کے ساتھ رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت, اور انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.